नाज़रीन वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। अपने यूट्यूब चैनल में एक नई वीडियो के साथ आपको खुश आमदीद कहते हैं। कल जो है वो एक अहम ऐलान आफ़ाक अहमद साहब को करना था और आफ़ाक अहमद साहब जो है वो रैली से मज़ार-ए-क़ाइद पहुँचे और उन्होंने कोई ऐसा बयान नहीं दिया जिससे पूरी महाजिर सियासत और कराची में सियासत का रुख जो है वो तब्दील हो जाए, जिसका वो कह रहे थे। तो उसके बाद जो है वो मीडिया ने सारी तोपों का रुख जो है वो आफ़ाक अहमद साहब की तरफ कर लिया और आफ़ाक अहमद साहब को जो है वो शदीद तनकीद का निशाना बनाया जा रहा था। सोशल मीडिया हो या दूसरे कोई प्लेटफॉर्म हो, वहाँ पे यही कहा जा रहा था कि आफ़ाक अहमद साहब ने जो है वो अगर कोई इतना बयान नहीं देना था, कोई इस तरीके की कोई पॉलिसी वाज़ेह नहीं करनी थी, तो फिर इलेक्शन से एक दिन पहले ऐसी बात क्यों की, जिससे जो है वो सारी तवज्जो उन्होंने अपनी तरफ मरकूज़ की और एंड में जो है उसका कोई कंक्लूजन नहीं निकला। तो उसके बाद एक क्लैरिटी जो है वो आफ़ाक अहमद साहब की तरफ से आई। उन्होंने कहा बिटवीन द लाइन्स जो है वो मैंने बता दिया है और जो मुझे बात करनी थी वो मैंने अपनी कौम से, अपने वोटर से, सपोर्टर से जो है वो बात कर दी है। और कहा यह जाता है, कुछ ज़राए ये कहते हैं कि आफ़ाक अहमद साहब ने जो है वो अपनी सियासत बचा ली है। वक्ती तौर पे तो उनको तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है, लेकिन अपनी कौम के बेहतर मफाद में, वसीतर मफाद में, अपनी पार्टी को बचाने के लिए फ़िलहाल उनको ये कड़वा घूंट जो है वो पीना पड़ेगा। बिकॉज़ उसका रीज़न ये है कि उससे पहले जो वो ऐलान करने जा रहे थे और उससे पहले 2 दिन पहले जब उन्होंने ग़ालिबन इतवार को या हफ़्ते को ये कॉल दी थी, तो उसमें उन्होंने एक सॉफ्ट कॉर्नर जो है वो शो किया था एमक्यूएम लंदन के लिए, अल्ताफ़ हुसैन के लिए, और फिर वो वेट कर रहे थे कि वहाँ से भी कोई ऐसी कोई चीज़ आए, कोई सॉफ्ट कॉर्नर आए और फिर आफ़ाक अहमद साहब जो हैं वो एक कदम आगे बढ़ें और फिर वो आज़ाद उम्मीदवार जो कि एमक्यूएम लंदन के हैं उनकी हिमायत का ऐलान करें। बट एमक्यूएम लंदन ने जो है वो कोई ऐसी चीज़, कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया इसको और फिर आफ़ाक अहमद साहब जो है वो यकतरफ़ा ऐसी कोई चीज़ करने जा रहे थे जो यहाँ पे लोगों के लिए काबिल कबूल नहीं है। तो इसीलिए आफ़ाक अहमद साहब ने जो है वो उस वक़्त तो जज़्बात में फ़ैसला कर लिया था, लेकिन जब उनको रियलाइज़ हुआ या रियलाइज़ करवाया गया कि आप जो है वो जो पार्टी चला रहे हैं वो चलाते रहें और आप तो अभी फ़िलहाल जो है वो महाजर नाम पे सियासत कर रहे हैं, तो आप पाकिस्तान में मौजूद हैं, आप जैसी सियासत कर रहे हैं वो करते रहें। बट अगर आप किसी और की हिमायत का इरादा रखते हैं तो वो आपको करने की ज़रूरत नहीं है। तो फिर आफ़ाक अहमद साहब ने जो है वो गुस्सा कहीं न कहीं तो निकालना था, तो फिर उनका हदफ जो थे वो मुस्तफ़ा कमाल बने। तो फिर उन्होंने एमक्यूएम को जो है वो तनकीद का निशाना बनाया, एमक्यूएम पाकिस्तान को, मुस्तफ़ा कमाल साहब को, और फिर ये कुछ कह के उन्होंने जो है वो सम अप किया और वो अपनी रैली ख़त्म की। आज जो है वो उनका वज़ाहती बयान जो है वो सामने आ गया। एक और जो चीज़ है, अल्ताफ़ हुसैन साहब जो है वो इलेक्शन में आ रहे हैं, दावे एमक्यूएम लंदन कर रही है, सोशल मीडिया, अब सोशल मीडिया ही महज़ जो है वो एमक्यूएम की पूरी कैंपेन जो है वो मैनेज हो रही है एमक्यूएम लंदन की, और सिर्फ फेसबुक पे या ट्विटर पे या व्हाट्सएप के थ्रू या उन्होंने जो अपनी वेबसाइट बनाई है, अब पाकिस्तान में जो है वो हर आम आदमी या कराची में भी जो पुराने लोग हैं वो स्मार्टफोन्स यूज़ नहीं करते हैं। वो इंटरनेट की इस तरीके से उनके पास ना अवेलेबिलिटी है, ना उनका यूज़ है कि जिससे उनको क्लैरिटी हो या पता हो कि निशान क्या है। तो लग ये रहा है कि अल्ताफ़ हुसैन साहब को जो है वो ट्रैप किया गया और ट्रैप ऐसे किया गया कि बहुत ज़्यादा जो है वो होता था शोर कि भाई ग्राउंड पे एमक्यूएम लंदन का बहुत फ़ेवर है, सपोर्ट बहुत मौजूद है, बट कराची के डायनामिक्स जो हैं वो चेंज हो गए और एमक्यूएम लंदन जो वहाँ बैठी हुई है वो 80s से 90s से जो है वो लंदन में ही है और वो पाकिस्तान में मौजूद नहीं है। और एमक्यूएम की जो सरगर्मियाँ हैं वो उस तरीके से इंटैक्ट नहीं है अब शहर में, क्योंकि जो उनकी सरगर्मियाँ इस वजह से भी नहीं है कि जो उनकी तंजीम है उस पर पाबंदी, और उन्होंने फ़िलहाल जो है वो कोई ऐसी स्ट्रक्चर अभी जो है वो नहीं है जिसकी वजह से उनको ख़बरें जाएँ। तो यही वजह है कि जब रियलिटी से वो बेखबर हैं, तो इस वजह से उनको ट्रैप करके उनको कहा गया कुछ ना कुछ तरीके से, अल्ताफ़ हुसैन साहब को और एमक्यूएम लंदन को ये कहा गया कि आप ग्राउंड में आए। वो एक कहावत है ना कि शेर आया शेर आया, और शेर आया जब तो बहुत ज़्यादा लोग जो हैं वो मुतवज्जे होते हैं कि भाई शेर आ रहा है, और एक दिन जब शेर आ गया तो पता भी नहीं चला। और जब अल्ताफ़ हुसैन साहब कहते थे कि 48 घंटे मुझे दे दो,
تو اس کے بعد شہر کا نقشہ بدل جائے گا، واپس یہ شہر جو ہے وہ الطاف حسین کرنے لگے گا. بٹ اب ریالٹی چینج ہو گئی ہے، کیونکہ الطاف حسین کا جو ووٹر سپورٹر ہے جس سے وہ رائے طلب کرتے ہیں، وہ میجورٹی جو ہے وہ لیاقت آباد کا ہو سکتا ہے، نیو کراچی کا ہو سکتا ہے، کورنگی کا ہو سکتا ہے، یا چلیں ملیر میں بھی کچھ ایریا دیکھ لیں. یہاں وہ لوگ ہیں، مہاجر آبادی ہے جس نے نقل مکانی نہیں کی ہے، یا کوئی نئے لوگ جو ہیں وہ آ کے ان جگہوں پہ جو ہیں وہ آباد نہیں ہوئے. تو یہاں پہ جو رہنے والے لوگ ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ آج بھی شہر جو ہے وہ صرف الطاف حسین کا ہے. اور جو ان کو فیڈ بیک جاتا ہے لندن والوں کو، ان کو بھی یہی جاتا ہے کہ آج بھی شہر جو ہے وہ الطاف کا دیوانہ ہے. لیکن ریالٹی بہت زیادہ چینج ہو گئی ہے، کراچی کے ڈائنامکس بہت زیادہ چینج ہو گئے. یہاں کا جو نقشہ ہے پیپلز پارٹی نے بدل کے رکھ دیا ہے، اور اردو اسپیکنگ کمیونٹی اب میجورٹی میں کراچی میں اس طریقے سے موجود نہیں ہے جیسے پہلے ہوا کرتی تھی. تو مجھے نہیں لگتا کہ بہت زیادہ تعداد میں جو ہے وہ ایم کیو ایم لندن جو ہے وہ یہاں سے کچھ اس طریقے کی کامیابی حاصل کرے گی. باقی جو ہے وہ ڈپینڈ کرتا ہے ووٹ پہ، کیونکہ جن جن لوگوں کو پتہ چل رہا ہوگا. کیونکہ ایک تو یہ بھی ہے کہ ان کی جو اسٹرکچر یہاں پہ اس لیے بھی نہیں ہے کہ کلیئرٹی نہیں ہے، ریاست سے ان کو اجازت نہیں ہے. اس کے علاوہ کچھ یہ بھی ہے کہ بہت زیادہ ایم کیو ایم لندن کے لوگ جو ہیں وہ ایم کیو ایم پاکستان کی صفوں میں شامل ہیں. اور کیونکہ اسٹرکچر ایسا ہے کہ وہ پھر چھپے ہوئے ہیں، اور اگر چھپے ہوئے نہیں بھی ہیں تو وہ ایم کیو ایم پاکستان کے لیے کام کر رہے ہیں. اور اس کا ریزن یہ ہے کہ پھر وہ خبریں جو ہیں وہ ایم کیو ایم لندن کو جاتی ہیں، اور اسی طریقے سے ایم کیو ایم لندن کے لوگ ایم کیو ایم پاکستان کو خبریں دیتے ہیں. تو یہ والی چیزیں بھی چل رہی ہیں. اس کا ریزن یہ ہے کہ لوگ رہتے ایک جگہ، اور جب لوگ ایک جگہ رہتے ہیں، جب ایک جگہ بیٹھتے ہیں، باتیں کرتے ہیں، تو وہاں سے جو ہے ایک فیور تو الطاف حسین صاحب کا ہے، بٹ ان کو کھل کے سامنے نہیں آنا. اس وجہ سے وہ ایم کیو ایم پاکستان کے اسٹرکچر میں رہ کے کام کر رہے ہیں. اور ایم کیو ایم لندن بھی یہی چاہتی ہے کہ چلو وہ کام کریں، اور کیونکہ لوگوں کی نوکریاں بھی کے ایم سی وغیرہ میں ہیں، تو اس وجہ سے ان کو ضرورت پڑتی رہتی ہے. تو یہ صورتحال ہے. تو ایم کیو ایم لندن جو ہے وہ جو ایکسپیکٹ کر رہی ہے کراچی میں کہ جس طریقے سے وہ ان کی ایکسپیکٹیشن ہے کہ لوگ نکلیں گے جوگ در جوگ، اور جو ہے وہ سوشل میڈیا کی بدولت ان کو بہت زیادہ ووٹ پڑیں گے، اور یہاں پہ جو شہر جو ہے وہ واپس جو ہے وہی والی چیز جو کہ پہلے ہوا کرتی تھی جب الطاف حسین صاحب موجود ہوتے تھے، تو ویسا ہوگا. بٹ ریالٹی ایسے دیکھنے میں فی الحال نہیں لگ رہا کہ ایسا ہو. لیکن اٹ ڈپینڈز آن دا ڈے. اور پھر اگر لوگ جاتے ہیں ووٹ ڈالتے ہیں تو پھر صورتحال جو ہے وہ مختلف ہوگی، منفرد ہوگی، اور بہت ہی ایک آؤٹ آف باکس چیز ہوگی کہ ایم کیو ایم لندن جو ہے وہ 48 گھنٹے کی نوٹس پہ یہاں سے اگر کچھ سیٹس نکالنے میں کامیاب ہو جاتی ہے. لارجر پکچر میں اس کو اگر دیکھیں تو نقصان جو ہے وہ صرف اور صرف اردو اسپیکنگ کمیونٹی کا ہے، نہ ایم کیو ایم لندن کا ہے، نہ ایم کیو ایم پاکستان کا ہے. اور یہاں کے لوگ جو ہیں وہ سفر کر رہے ہیں. اب دیکھیں کہ اب آزاد امیدوار جو گرفتار ہونا شروع ہوئے ہیں ایم کیو ایم لندن کے، تو وہ بھی بھگتنا جو ہے وہ یہاں کے لوگوں کو ہوگا، ان کی فیملیز کو ہوگا. اسی طریقے سے اب یہاں کے لوگوں کے لیے جتنی مشکلات ہیں، بجلی ہے، پانی ہے، نوکریاں نہیں ہیں، دوسرے مسائل ہیں، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ عام آدمی کے مسائل ہیں. اس کا ایم کیو ایم لندن اور ایم کیو ایم پاکستان سے کچھ لینا دینا نہیں ہے. ہاں، اردو اسپیکنگ کمیونٹی سے جو ہے وہ اس کا لینا دینا ہے. تو دیکھنا چاہیے جو مہاجر حکمران ہیں کہ کب تک وہ آپس میں اس طریقے سے جو ہے وہ دست و گرباں ہوتے رہیں گے، اور اس کا نقصان جو ہے وہ اردو اسپیکنگ کمیونٹی کو ہوتا رہے گا. تو الیکشن کا دن آ گیا ہے، یقیناً سب ووٹ ڈالیں گے. ووٹ ڈالنے کے بعد جب رزلٹس آئے گا تو پھر دیکھیں گے کہ ایم کیو ایم لندن جو ہے وہ کس سٹیج پہ ہے، ایم کیو ایم پاکستان کس سٹیج پہ، اور کس کو کیا ملا، کون سی پارٹی جیتی، اور کون سی پارٹی کی مقدر میں جو ہے وہ شکست آئی ہے.